आसमान की बेकरां वुसअतों में फैले रोशन सितारों के बारे इंसान हमेशा से ही क्यूरियासिटी यानी तजस्सुस में रहा है और इनके वजूद के बारे तरह तरह के सवालात सदियों से ही इंसान के दिमाग में जन्म लेते रहे हैं। ये सितारे क्या हैं, क्यों हैं और ये काली चादर जिसे हम आसमान कहते हैं ये क्या है और इसके पीछे क्या है। जब कोई तसल्ली बख्श जवाब ना मिल पाया तो इंसान ने इनको कभी देवता बना लिया तो कभी अपने अजदाद मान लिया। लेकिन दोस्तों ये भी एक हकीकत है कि इंसान अपने इसी तजस्सुस के बायस ही शऊर की ये सारी मनाजिल तय कर पाया है। वक्त के साथ साथ पुराने सवालात के जवाब मिलते गए तो और कई सवालात पैदा होते गए और इन सवालात के साथ कई ख्वाहिशात ने भी जन्म ले लिया, जिनमें कायनात की तस्खीर और इसमें अपना नया घर बनाने की ख्वाहिश सबसे ऊपर है। और दोस्तों इंसान की इन्हीं ख्वाहिशात में से एक ख्वाहिश उस जंग आलूद सैयारे की तस्खीर है जिसे हम आज मरीख कहते हैं। और मरीख के साथ तो इंसान का हमेशा से ही एक रोमानवी रिश्ता रहा है। पता नहीं इस बंजर वीरान सैयारे में कैसा शहर है जो इंसान को हमेशा अपनी तरफ बुला लेता है। आखिर इंसान क्यों बार बार मुड़कर मरीख की तरफ ही जाता है? तो दोस्तों इसका जवाब है क्यूरियासिटी यानी तजस्सुस। तजस्सुस जो इंसानी फितरत का खासा है और इसी तजस्सुस के बायस ही इंसान आज ये तरक्की की सारी मनाजिल तय कर पाया है। और इसी क्यूरियासिटी यानी तजस्सुस के बायस ही इंसान ने एक बार क्यूरियासिटी को मरीख पर भेज दिया। जी हाँ दोस्तों, इंसान ने क्यूरियासिटी नामी मशीन को मार्स पर भेजा है जिसे क्यूरियासिटी रोवर कहते हैं, जो हमारी आज की इस वीडियो का मेन टॉपिक है। तो आइए जानते हैं ये क्यूरियासिटी रोवर क्या है। दोस्तों मरीख की तस्खीर का सफर 1960 से ही शुरू हो गया था और अब तक हम 50 से ज्यादा मिशन इस मरीख के नाम कर चुके हैं, जिनमें से कुछ कामयाब हुए तो कुछ नाकाम और कुछ अभी तक ऑपरेशनल हैं। इन्हीं मुख्तलिफ मिशन में एक मिशन इस क्यूरियासिटी रोवर को मरीख पर भेजने का मिशन था। आसान अल्फाज में क्यूरियासिटी रोवर एक गाड़ी है, एक रोबोटिक गाड़ी जिस पर मुख्तलिफ आलात लगे हुए हैं जिनका मकसद मरीख से मुख्तलिफ किस्म की मालूमात को इकट्ठा करके जमीन तक भेजना है। दोस्तों इस रोवर का वजन 900 किलोग्राम है और ये एक आम कार के साइज की है। जो नासा के एक मिशन जिस मिशन का नाम मार्स साइंस लेबोरेटरी मिशन है, इसके दौरान मरीख पर भेजी गई थी। ये अब भी मार्स पर गैल क्रेटर और माउंट शार्प के इलाका को एक्सप्लोर कर रही है। गैल क्रेटर मरीख पर एक गड्ढा है जो बुनियादी तौर पर माजी की एक झील है जो किसी जमाने में पानी से भरी हुई थी और इस लोकेशन का इंतखाब इसी वजह से ही किया गया था ताकि इस झील का बायोलॉजिकल और केमिकल तजिया किया जाए, क्योंकि अगर मार्स पर कोई जिंदगी थी तो उसका ज्यादा इम्कान पानी के पास ही हो सकता है। और दोस्तों माउंट शार्प मरीख पर मौजूद एक पहाड़ का नाम है। इस झील और पहाड़ के पास ही ये गाड़ी मरीख को एक्सप्लोर कर रही है। 26 नवंबर 2011 को अमेरिकी खलाई तहकीकाती इदारे नासा ने कैप कैनिवेरल स्पेस फोर्स स्टेशन से 3:02 पर यह मिशन लॉन्च किया था, जो 6 अगस्त 2012 को 5:17 पर मरीख की सतह पर लैंड हुआ था। दोस्तों ये 560 मिलियन किलोमीटर पर मुश्तमिल एक लंबा सफर था जिसमें 8 माह लग गए थे। दोस्तों इस मिशन की तैयारी काफी दिलचस्प रही। तैयारी के दौरान लैंडर और रोवर के सिमुलेटर्स के जरिए मुख्तलिफ आजमाइशी टेस्ट किए गए, जिसमें इस रोवर और लैंडर के मुख्तलिफ हिस्सों की कामयाबी परखने के लिए इनको बार बार आजमाया गया। मिसाल के तौर पर लैंडिंग के वक्त जो पैराशूट इस्तेमाल होना था उसकी कामयाबी और मजबूती परखने के लिए एक टेस्ट तरतीब दिया गया जिसमें मरीख जैसा माहौल और हवा का प्रेशर पैदा किया गया और पहली ही ट्राई में ये पैराशूट फट गया। इस टेस्ट को तरतीब देते वक्त टीम से एक गलती हो गई थी, वो ये कि टेस्ट के दौरान कैमरे नहीं लगाए गए थे और अगर कैमरे लगाए गए होते तो कैमरों में पैराशूट के फटने की वजह भी रिकॉर्ड हो जाती और वो नुक्स मालूम करने के बाद दूर किया जा सकता था। इसलिए ये टेस्ट दूसरी बार परफॉर्म किया गया, लेकिन ये पैराशूट बिल्कुल ठीक काम कर रहा था। लेकिन यहाँ पर एक सवाल अधूरा रह गया था कि आखिर पहली बार ये पैराशूट फटा क्यों था। इसलिए ये टेस्ट कैमरे लगाकर बार बार किया गया ताकि एक बार फिर ये पैराशूट फट जाए और इसके फटने की वजह रिकॉर्ड हो जाए, तो उस वजह को मालूम करने के बाद वो नुक्स दूर किया जा सके। इसलिए ये टेस्ट कई बार दोहराया गया, लेकिन ये पैराशूट दोबारा फटने का नाम ही नहीं ले रहा था और एक बार तो टीम दुआ मांगने लगी कि किसी तरह ये पैराशूट फट जाए, लेकिन ये बिल्कुल ठीक काम कर रहा था। इसलिए इस टेस्ट को बार बार दोहराया गया। आखिर कई कोशिशों के बाद पैराशूट एक बार फिर से फट गया और इस बात पर टीम ने बाकायदा खुशी मनाई थी, क्योंकि अब वो इसके फटने की वजह मालूम कर सकते थे। इसलिए कैमरों में महफूज वीडियो की मदद से इस नुक्स को तलाश करने के बाद दूर कर दिया गया और इस बात को यकीनी बनाया गया कि हर चीज तवक्को के मुताबिक काम करे। दोस्तों इसके अलावा लैंडर और रोवर के मुख्तलिफ पार्ट्स मसलन थ्रस्टर्स, सेंसर्स, टायर्स और मोबिलिटी आर्म्स वगैरह को भी बार बार आजमाया गया और इसकी तैयारी के दौरान किसी कमजोरी पर समझौता नहीं किया गया और मुकम्मल एहतियात के साथ हर चीज को मरीख का माहौल जहन में रख कर तैयार किया गया था। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक जरूरी गुजारिश, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करके जाएं और इस वीडियो को भी जरूर लाइक करें। लैंडिंग वाले दिन अमला की हालत दीदनी थी, क्योंकि ये मिशन बहुत अहम तो था ही, मगर टीम को इस मिशन के साथ जज्बाती वाबस्तगी हो चुकी थी। इसके पीछे कई अरसे की मेहनत थी और ये मिशन से हटकर
ایک خواب بن چکا تھا اور اس کی کامیابی کے بعد ہم کو ہمارے کئی ادھورے سوالات کے جوابات ملنے والے تھے۔ اس لیے اس مشن کے ساتھ کئی امیدیں جڑ چکی تھیں۔ اس مشن کے ہر مرحلے پر بے شمار پیچیدگیاں اور باریکیاں تھیں۔ ان مراحل میں سے ایک بھی ناکام ہوتا یا ان ہزاروں پرزوں میں سے ایک پرزہ بھی ناکام ہوتا تو یہ پورا مشن ناکام ہو جانا تھا۔ 8 ماہ کے طویل انتظار کے بعد آخر کار لینڈنگ والا دن آ ہی گیا جب اس مشن نے مریخ پر لینڈ کرنا تھا۔ سب کی نظریں سکرین پر تھیں۔ کئی لوگوں کی دھڑکن تھم چکی تھی تو کئی لوگ سانس لینا بھول چکے تھے اور کچھ تو دل ہی دل میں اس کی کامیابی کی دعائیں کر رہے تھے۔ اسپیس شپ مریخ کی فضا میں داخل ہوئی۔ پھر پیراشوٹ کھلا، ہیٹ شیٹ الگ ہوئی، بیک شیل الگ ہوا، تھرسٹر ایکٹیو ہو گیا۔ روور سکائی کرین سے الگ ہوا۔ 5 4 3 2 1 روور لینڈ کر چکا تھا۔ اور اس لینڈنگ کے بعد عملے کی جو حالت ہوئی اسے تو آپ سکرین پر دیکھ ہی رہے ہوں گے۔ دوستو اس روور کے مختلف پارٹس کے بارے جاننے سے پہلے اس مشن کے مقاصد جان لیتے ہیں۔ دوستو اس مشن کے بنیادی مقاصد میں مریخ کی سطح پر زندگی کے بلڈنگ بلاکس یعنی کاربن، آکسیجن، نائٹروجن، فاسفورس اور سلفر وغیرہ کی تلاش شامل تھی تاکہ معلوم ہو سکے کہ مارس پر کبھی زندگی موجود بھی تھی یا نہیں۔ اس کے علاوہ مارس کی سطح پر وقت کے ساتھ ساتھ ہونے والے جیولوجیکل تبدیلیوں کا مشاہدہ بھی شامل تھا۔ مزید برآں ریڈیشن کا مطالعہ بھی اس مشن کے مقاصد میں شامل تھا۔ کیوریاسٹی روور مریخ پر موجود ایک چلتی پھرتی لیبارٹری تو ہے ہی، لیکن یہ ایک چلتا پھرتا جیولوجسٹ بھی ہے۔ ایک فیلڈ جیولوجسٹ جب کسی چٹان کا مشاہدہ کرتا ہے تو اس کے پاس ایک لینز ہوتا ہے جس سے وہ چٹان کا مشاہدہ کر کے اس کی کمپوزیشن کو سمجھتا ہے۔ ایک فیلڈ جیولوجسٹ کی طرح کیوریاسٹی روور کے پاس بھی ایک عدسہ یا لینز ہے جس سے چٹان کی ساخت کا مشاہدہ کیا جا سکتا ہے۔ اگر جیولوجسٹ کے پاس ایک کیمرہ ہوتا ہے تو کیوریاسٹی روور کے پاس 17 کیمراز موجود ہیں جو مڈ رینج سے لانگ رینج پینوراماز اور پکچرز کیپچر کرنے کے ساتھ ساتھ ویڈیوز بھی بنا سکتے ہیں۔ جیولوجسٹ سخت چٹان کا اندر سے مشاہدہ کرنے کے مقصد سے اسے توڑنے کے لیے ہتھوڑے کا استعمال کرتے ہیں، تو کیوریاسٹی روور کے پاس سخت چٹانوں سے نمٹنے کے لیے اس ہیمر سے بھی ایڈوانس ٹول ہے۔ جی ہاں دوستو، کیوریاسٹی روور کے پاس لیزر سسٹم ہے جو کئی فٹ دور رہتے ہوئے سخت چٹانوں کو توڑ کر ان کی اندرونی ساخت کا آرام سے مشاہدہ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ روور کے پاس ایک ڈرل سسٹم بھی ہے جس سے چٹان میں سوراخ کر کے اندر سے سیمپل بھی کلیکٹ کیا جا سکتا ہے۔ ایک فیلڈ جیولوجسٹ سیمپل لے کر اس پر مزید ریسرچ کے لیے اسے لیب میں لے جاتا ہے جبکہ کیوریاسٹی روور لیب کو اپنے ساتھ فیلڈ میں لے کر چلتا ہے۔ جی ہاں دوستو، ڈرل کی مدد سے سیمپل کلیکٹ کرنے کے بعد کیوریاسٹی کا روبوٹک آرم اسے لیبارٹری کی ٹیوب میں ڈال دیتا ہے جس کے بعد ایکس رے بیمز کی مدد سے اس سیمپل کا مشاہدہ کیا جاتا ہے جس میں چٹان کی کیمیکل کمپوزیشن کے ساتھ ساتھ اس میں آرگینک میٹیریل یعنی زندگی کی باقیات کی موجودگی کا بھی پتہ لگایا جا سکتا ہے اور پھر اس لیب کے ریزلٹس زمین پر بھیج دیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کیوریاسٹی پر لگ بھگ 17 کیمراز لگے ہوئے ہیں جن میں ہیزرڈ اوائڈنس کیمرا اور نیویگیشن کیمرا قابل ذکر ہیں جو روور کو اونچے نیچے راستوں پر چلنے میں رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈسٹ ریموول ٹول، ریڈیشن ڈیٹیکٹر، روبوٹک آرم، کمپیوٹر، جنریٹر اور کئی دیگر سینسر بھی موجود ہیں۔ مزید برآں اس پر امریکہ کا لنکن سینٹ یعنی سکہ بھی کشیدہ کیا گیا ہے۔ دوستو کیوریاسٹی روور کا مشن 2 سال کا تھا لیکن یہ کامیابی کے ساتھ اب تک کام کر رہا ہے۔ آج اس روور کو مریخ پر مریخ کے دن کے حساب سے 3981 دن ہو چکے ہیں جبکہ زمین کے دن کے حساب سے اس روور کو مریخ پر 4090 دن یعنی 11 سال اور 73 دن ہو چکے ہیں اور یہ ابھی تک کامیابی کے ساتھ اپنا مشن جاری رکھے ہوئے ہیں۔ دوستو اس مشن پر $3.2 بلین کی لاگت آئی تھی اور اس کے بعد بھی کئی مشن مریخ پر بھیجے گئے جن کی تفصیل بہت جلد نئی ویڈیو میں لے کر دوبارہ حاضر ہوں گا۔ دوستو اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ بھی نیا سیکھنے کو ملا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں اور ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔